हेलो स्टूडेंट्स हम लोग पढ़ रहे थे एनर्जी चेंजेस इन द केमिकल रिएक्शन, जिसमें हम लोगों ने एंडोथर्मिक रिएक्शन पढ़ लिया कि एनर्जी जो है केमिकल रिएक्शन के दौरान रिलीज़ होती है और कितने किस्म की एनर्जीज़ होती हैं, एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक। एंडोथर्मिक हम लोगों ने पढ़ लिया, तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है? एक्सो का मतलब टू एग्ज़िट, आउटसाइड, यानी बाहर खारिज होना, सही। थर्मिक मीन्स हीट। जब रिएक्शन के दौरान हीट जो है रिलीज़ होती है, खारिज होती है, बाहर की तरफ जाती है, तो फिर उस रिएक्शन को एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा जाता है। जैसे यहाँ पे है प्रॉपर डेफिनेशन अगर हम लोग देख लें, केमिकल रिएक्शन इन विच हीट इज़ रिलीज्ड। तो केमिकल रिएक्शन के दौरान जब हीट रिलीज़ होता है तो फिर उसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा जाता है। एग्जांपल हम लोग इसकी देखते हैं कि बर्निंग ऑफ कॉयल। बर्निंग ऑफ कॉयल का मतलब कि जब हम लोग कोल को, यानी कोयले को, जब कोल को ऑक्सीजन की मौजूदगी में जलाते हैं, सही। जब ऑक्सीजन की मौजूदगी में ये जल जाता है, मतलब कोल और ऑक्सीजन का रिएक्शन होता है, तो फिर प्रोडक्ट हमारे पास क्या बन जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड। साथ में साथ जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज़ होती है तो फिर हीट भी रिलीज़ होता है। प्रोडक्ट में क्या होता है? कोल को जब जलाते हैं तो आखिर उसका प्रोडक्ट क्या बनता है कि वो हीट, वो एनर्जी हीट की शक्ल में, यानी हरारत की शक्ल में खारिज हो जाती है, सही। तो ये इसकी एक एग्जांपल हो गई है एक्सोथर्मिक की, कि हीट जो है वो रिलीज़ होता है, सही। इसी तरह जब मीथेन गैस को जलाते हैं, सही। मीथेन गैस यानी CH4 को ऑक्सीजन की मौजूदगी में जब जलाया जाता है तो फिर क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है और वाटर रिलीज़ होता है, सही। और साथ में साथ हीट भी रिलीज़ होती है। हीट रिलीज़ होता है, जैसे हम लोग खाना वगैरह पकाते हैं तो फिर इसी CH4 गैस पे ही, मीथेन गैस पे ही पकाते हैं, तो वो क्या, उस हीट के रिलीज़ होने की वजह से ही पकाया जाता है। तो इसी तरह जब आयरन जो है सल्फ़र के साथ रिएक्ट करता है तो इसके प्रोडक्ट में क्या बनता है? सल्फ़ाइड। तो सल्फ़ाइड के साथ साथ हीट भी रिलीज़ हो रही होती है, सही। तो यहाँ आप लोगों की बुक में एक एक्सपेरिमेंट के बारे में भी बताया है, एक और एग्जांपल के। एक बिकर के अंदर इन्होंने पानी लिया हुआ है, हाफ़ पानी, बिकर को हाफ़ पानी से फुल किया हुआ है, और इसके अंदर इन्होंने कैल्शियम ऑक्साइड मिक्स किया है। पानी के अंदर यानी कैल्शियम ऑक्साइड को डाला है। पानी और कैल्शियम ऑक्साइड जब रिएक्ट करेगा तो फिर क्या बनाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और साथ में साथ जो है हीट भी रिलीज़ होगी। ये कुछ देर बाद जब ये कैल्शियम वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा इसका प्रोडक्ट, सही। अब थोड़ी देर के बाद अगर हम लोग चेक कर ले कि हीट यहाँ पे कैसे रिलीज़ होता है, बिकर की दीवार को अगर हम लोग चेक करें, हाथ लगा ले, टच करें, तो क्या होगा कि ये बिकर की दीवारें जो है, मतलब बिकर, ये ग्लास जो है, क्या है कि गर्म हो जाएगा। तो फिर जिसका मतलब है कि यहाँ पे हीट रिलीज़ हुई है तो ये गर्म हुआ है। अगर हीट रिलीज़ नहीं होता तो फिर ये गर्म ना होता। तो फिर इसी तरीके से जो है इम्पोर्टेंस ऑफ एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या है, कि इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, मतलब अहम क्यों है इतने। एक्सोथर्मिक रिएक्शन के दौरान क्या होता है स्टूडेंट्स के, बहुत सारे जो हैं हमारे काम आसान हो रहे होते हैं, यानी दिन भर हमारे आम रूटीन में भी ये केमिकल रिएक्शन होता है। बहुत सारे सब केमिकल हम तो यूज़ करते रहते हैं चीज़ें, तो फिर उसी दौरान जो है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी अकर हो रहा होता है, यानी। तो फिर ये कैसे होता है? जब इसमें कुछ पॉइंट है। एक तो ये बताया गया है कि जब हम लोग
کھانا پکانے کے لیے یا کہ اپنے کمرے کو گرم کرنے کے لیے فیول کو برن کرتے ہیں. صحیح. فیول کو جب جلاتے ہیں، کوئی بھی فیول ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، چاہے لکڑی ہم لوگ استعمال کر لے، گیس وغیرہ استعمال کر لے، کوئی اور فیول ہم لوگ کوئلہ وغیرہ کوئل کو استعمال کریں تاکہ ہم لوگ اپنے لیے کھانا پکا سکیں یا پھر اپنا سردیوں میں اپنے کمرے کو گرم کر سکیں. تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ فیول کے جلنے کی وجہ سے جو انرجی ریلیز ہوتی ہے، اس انرجی، اس ہیٹ کی مدد سے ہم لوگ اپنا کھانا پکاتے ہیں اور ہمارا گھر جو ہے گرم ہو جاتا ہے. تو پھر یہ انرجی کیا ہوتی ہے، اس فیول کے برن ہونے کی وجہ سے انرجی ریلیز ہوتی ہے، ہیٹ ریلیز ہوتا ہے. تو وہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے، اس ایگزوتھرمک ری ایکشن کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. ایک اور پوائنٹ کہ جب کوئی بھی وہیکل ہے، جیسے گاڑی وغیرہ، موٹر سائیکل وغیرہ، یہ بائک وغیرہ کیسے موو کرتی ہے، آگے کیسے حرکت کرتا ہے، جب ہم لوگ اپنے گاڑی کے اندر یعنی انجن میں ہم لوگ ڈیزل یا پٹرول وغیرہ ڈالتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، وہ جب گاڑی کو سٹارٹ کیا جاتا ہے تو وہ پٹرول یا ڈیزل وغیرہ جو ہے وہ برن ہوتا ہے، جل جاتا ہے. صحیح. اس کے جلنے کی وجہ سے وہاں پہ ایک ہیٹ خارج ہوتی ہے، اس ہیٹ کی وجہ سے ہی وہ گاڑی جو ہے برن کرتی ہے. جیسے پرانے زیادہ تر ٹرینوں میں آج کل بھی، مطلب پرانے زمانے میں زیادہ ہوتا تھا کہ کوئلے کو کول کو ہی استعمال کرتے تھے، کول کو جلاتے تھے ٹرین کو جلانے کے لیے. جب وہ کول جو ہے جل جاتا تھا تب وہ ٹرین جو ہے آگے موو کرتا تھا، حرکت کرتی تھی. صحیح. تو یہ وہیکل وغیرہ میں بھی ایگزوتھرمک ری ایکشن ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر کیا ہے کہ مائننگ میں، صحیح، مائننگ مطلب کان یعنی پہاڑوں کے اندر سے جو بھی چیزیں کوئل نکالتے ہیں، نمک وغیرہ، کوئی بھی چیز کان کے اندر سے نکالا جاتا ہے، کوئی بھی ایلیمنٹ، صحیح، دھاتیں وغیرہ. تو پھر وہ کیسے نکالا جاتا ہے، وہ ایکسپلوڈنگ کی وجہ سے. صحیح. ایکسپلوڈ کس چیز کو ایکسپلوڈ کیا جاتا ہے، ڈائنامائٹ اینڈ ایکسپلوسیو وغیرہ، کوئی بھی بارود وغیرہ استعمال کرتے ہیں، ایکسپلوسیو ڈائنامائٹ وغیرہ. صحیح. یہ ڈائنامائٹ کیا کرتا ہے کہ جب یہ ایکسپلوڈ کرتے ہیں، اس بارود کو اڑاتے، تو کیا ہوتا ہے کہ انرجی ریلیز ہوتی ہے تاکہ وہ جو بہت کان کے اندر بہت بڑے بڑے راکس ہوتے ہیں وہ جو ہے ٹوٹ جائے اور راستہ آگے سے بن جائے اور کان کے اندر سے جو معدنیات ہیں وہ نکال لے. صحیح. مائننگ میں، کان میں تو اس طریقے سے استعمال ہوتا ہے، وہاں پر بھی یہ ایگزوتھرمک ری ایکشن ہوتا ہے. اسی طرح فیکٹریز وغیرہ میں، جو بہت بڑے فیکٹریز ہوتے ہیں، وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ فیول برن کرتے ہیں. وہ فیول کیوں برن کرتے ہیں، تاکہ جو ہے پانی کو ابالتے ہیں، اور پانی کو کس چیز سے ابالا جاتا ہے، اس پانی کے نیچے جو ہے فیول کو جلایا جاتا ہے تاکہ وہ پانی گرم ہو جائے اور اسٹیم میں چینج ہو جائے، یعنی دھوئے میں، بخارات میں چینج ہو جائے. تو پھر وہ جو ہے کسی چیز کے لیے کام آتا ہے، وہی اسٹیم چاہیے ہوتی ہے ان فیکٹریز کو. تو پھر اس اسٹیم کو حاصل کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ فیول کو جلاتے ہیں تاکہ پانی کو لیکوڈ سے اسٹیم میں چینج کیا جائے، اور جس دوران جو ہے وہ پھر ہیٹ ہی ریلیز ہوتی ہیں اسٹیم کی شکل میں. تو وہاں فیکٹریز میں بھی ایگزوتھرمک ری ایکشن کا پروسیس ہوتا ہے.